अस्सलाम वालेकुम। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश कैसे हुई और फ़िरौन को कौन सा ऐसा ख्वाब आया जिसकी वजह से उसने कहा कि तमाम बच्चों को कत्ल कर दिया जाए। तो इसी टॉपिक पे आज वीडियो है, तो वीडियो शुरू करते हैं। मिस्र का बादशाह बनने से पहले मेहनत और मजदूरी किया करता था। फिर एकदम इस पर किस्मत मेहरबान हुई और ये मिस्र का बादशाह बन गया। बादशाह बनने के बाद फिरौन ने एक अजीबो गरीब ख्वाब देखा, जिस ख्वाब ने उसकी दिन और रात की नींद उड़ाकर रख दी। इस हैबतनाक ख्वाब को देखने के बाद फिरौन को इस बात का पता चला कि अब इसकी हुकूमत थोड़े ही दिन चलने वाली है और इसका सब कुछ इससे छीन लिया जाएगा और फिरौन के साथ ये सब कुछ करने वाला एक बच्चा होगा जो बनी इसराइल में पैदा होगा। प्यारे दोस्तों, इस ख्वाब की ताबीर जानने के बाद फिरौन मजीद खौफजदा हो गया और इसने अपनी सल्तनत को बचाने के लिए मिस्र के अंदर ये हुक्म जारी कर दिया कि बनी इसराइल में जो भी बच्चा पैदा हो उसको कत्ल कर दिया जाए। चुनाचे इस तरह फिरौन का हुक्म पाते ही किप्तियों ने मिस्र के अंदर कत्लो गारत शुरू कर दी और बेशुमार बच्चों को कत्ल करना शुरू कर दिया। प्यारे दोस्तों, आज की इस मुनफरिद वीडियो में हम आपको बताएंगे कि फिरौन ने मिस्र के अंदर कितने बच्चों को कत्ल किया और किस तरह अल्लाह तबारक व तआला ने अपनी शान की जलवागरी दिखाई और हजरत मूसा अलैहिस्सलाम और हजरत हारून अलैहिस्सलाम को इसी कत्लो गारत से कैसे बचाया और हजरत हारून अलैहिस्सलाम और हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की विलादत किस तरह हुई और कैसे ये दोनों अल्लाह तबारक व तआला की नबूवत के मनसब पर फायज हुए। प्यारे दोस्तों, फिरौन के बादशाह बनने से पहले बनी इसराइल के लोग हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के दिन पर थे और वो अल्लाह तबारक व तआला की वहदानियत पर ईमान रखते थे और एक खुदा की इबादत किया करते थे। जब फिरौन मिस्र का बादशाह बना तो फिरौन ने खुदाई का दावा करना चाहा। फिरौन ने खुदाई का दावा करने के लिए मिस्र के अंदर दरसो तदरीस का सिलसिला खत्म कर दिया ताकि लोग आहिस्ता आहिस्ता दीन से दूर हो जाएं और अल्लाह तबारक व तआला को भूल कर मुझको खुदा मानने लगे। चुनाचे फिरौन का हुक्म पाते ही पूरे मिस्र के अंदर दीन का इल्म सीखने और सिखाने पर पाबंदी आयद कर दी गई और आहिस्ता आहिस्ता लोग जाहिल होना शुरू हो गए। इस तरह जब लोग अपनी जहालत की इंतहा को पहुंच गए तो फिरौन ने मिस्र के अंदर खुदाई का दावा कर दिया। अगर कोई शख्स फिरौन को खुदा मानने से इनकार कर देता तो फिरौन उसको उसके खानदान समेत कत्ल कर देता। इस तरह जब फिरौन का जुल्म सितम हद से बढ़ने लगा तो अल्लाह तबारक व तआला ने अपने प्यारे पैगंबर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को भेजने का इरादा फरमाया। एक दिन फिरौन अपने महल के अंदर दाखिल हुआ और चैन की नींद सो गया। उस रात फिरौन ने एक अजीबो गरीब ख्वाब देखा, जिस ख्वाब ने फिरौन की नींदों को उड़ाकर रख दिया। इस ख्वाब की ताबीर जानने पर फिरौन को बताया गया कि अब उसकी हुकूमत सिर्फ चंद दिन की रह गई है और कुछ ही अरसे बाद उसका सब कुछ तहस नहस हो जाएगा और उसका सब कुछ उससे छीन लिया जाएगा। नजूमियों ने फिरौन को बताया कि ये सब कुछ करने वाला उन्हीं बनी इसराइल में से एक बच्चा होगा जिन बनी इसराइल वालों पर तू जुल्म सितम करता है और जिनको तू खुदा ना मानने पर कत्ल कर देता है। फिरौन ने नजूमियों की जब ये बात सुनी तो फिरौन के होश उड़ गए और फिरौन ने मिस्र के अंदर कत्लो गारत शुरू कर दी। अगर बनी इसराइल के घर में कोई भी बच्चा पैदा होता तो उसको कत्ल कर दिया जाता। इस तरह फिरौन ने अपनी हुकूमत के छिन जाने के खौफ से बनी इसराइल के 90,000 मासूम बच्चों का कत्ल कर दिया। इस तरह आहिस्ता आहिस्ता बनी इसराइल के अंदर नौजवान नस्ल खत्म होना शुरू हो गई और बनी इसराइल के अंदर सिर्फ बूढ़े लोग बाकी रह गए। इसी दौरान कुदरत इलाही से ऐसा हुआ कि उन बूढ़ों के दरमियान भी एक मर्ज फैल गया जिसकी वजह से वो बूढ़े भी मरना शुरू हो गए। ये अजीबो गरीब मामला देखकर किप्तियों के रईस लोग परेशान हो गए और ये अजीबो गरीब मामला देखकर किप्तियों के रईस लोगों ने फिरौन से कहा कि बनी इसराइल में पैदा होने वाले हर बच्चे को आपके हुक्म से कत्ल कर दिया जाता है और बाकी बूढ़े लोग अपनी मौत खुद ही मर रहे हैं। अगर यही कत्लो गारत का सिलसिला चलता रहा तो बनी इसराइल वाले खत्म हो जाएंगे और हमारी खिदमत के लिए कोई भी बाकी ना रहेगा और कोई भी ऐसा शख्स ना होगा जो हमारा मेहनत और मुशक्कत वाला काम करे और हमारी खिदमतें सर अंजाम दे। इस तरह फिरौन ने अपने हवारियों की बात सुनकर होश के नाखून लिए और सोचने पर मजबूर हो गया कि अगर बनी इसराइल में पैदा होने वाले तमाम बच्चों को इसी तरह कत्ल किया जाता रहा तो उनके अलावा मेहनत और मुशक्कत वाला काम कौन करेगा और हमारी खिदमतें कौन सर अंजाम देगा। अगर बनी इसराइल के नौजवान न बचे तो ये तमाम के तमाम काम हमको खुद ही करने पड़ेंगे। इस तरह तमाम किब्ती रईसों और फिरौन की मुशावरत के बाद ये बात तय पाई कि 1 साल बनी इसराइल के बच्चों को कत्ल किया जाए और 1 साल में पैदा होने वाले बच्चों को छोड़ दिया जाए ताकि वो हमारी खिदमत पर मामूर हो सकें।
اور ہمارے بھاری بھرکم کام کر سکیں۔ اس طرح بنی اسرائیل کے اندر نوجوان بھی باقی رہیں گے جو ہماری خدمت کریں گے، اور ان کی تعداد اتنی زیادہ بھی نہ ہوگی جو ہمارا مقابلہ کر سکیں اور ہماری حکومت کو نقصان پہنچا سکیں۔ چنانچہ فرعون کی مشاورت کے بعد یہ قانون مصر کے اندر نافذ کر دیا گیا۔ 1 سال میں پیدا ہونے والے بچوں کو قتل کر دیا جاتا اور دوسرے سال میں پیدا ہونے والے بچوں کو چھوڑ دیا جاتا جو فرعون کی خدمت پر مأمور کر دیے جاتے۔ اسی دوران اللہ تبارک و تعالیٰ کی قدرت اور حکمت کا ظہور اس طرح ہوا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی والدہ کو ایک حمل اس وقت ہوا جب بچوں کو زندہ چھوڑنے کا سال تھا۔ اس مدت کے دوران حضرت ہارون علیہ السلام اس دنیا کے اندر تشریف لائے۔ اس طرح فرعونی قانون کی روح سے حضرت ہارون علیہ السلام کے لیے کوئی بھی خطرہ نہ تھا کہ ان کو قتل کیا جائے گا، اور اس طرح اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنی حکمت سے حضرت ہارون علیہ السلام کو اس قتل و غارت سے بچا لیا۔ چنانچہ جب حضرت موسیٰ علیہ السلام کی ولادت کا وقت قریب آیا تو یہ وہ سال تھا جس سال میں پیدا ہونے والے بچوں کو قتل کر دیا جاتا۔ چنانچہ جب حضرت موسیٰ علیہ السلام کی ولادت ہو گئی تو حضرت موسیٰ علیہ السلام کے گھر میں ایک دائیہ عورت آئی۔ یہ دائیہ وہ عورت تھی جس کو فرعون نے بنی اسرائیل کی عورتوں پر مقرر کر رکھا تھا تاکہ وہ چیک کرے کہ بنی اسرائیل میں جب بھی کوئی بچہ پیدا ہو تو اس کی فوراً اطلاع دی جائے اور اس کو قتل کر دیا جائے۔ اس وقت اللہ تبارک و تعالیٰ کی قدرت کا یہ جلوہ نظر آیا کہ جب حضرت موسیٰ علیہ السلام کی ولادت ہوئی تو آپ کی دونوں آنکھوں کے درمیان نور کی کرنیں چمک رہی تھیں۔ اس طرح حضرت موسیٰ علیہ السلام کے نور کو دیکھتے ہی اس دائیہ کے جسم کا ہر جوڑ کانپنے لگا اور اس کے جسم پر لرزہ طاری ہو گیا، اور قدرت الہی سے اس دائیہ کے دل میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کے لیے محبت ڈال دی گئی۔ فرعون کی طرف سے معمور کی گئی اس دائی نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی والدہ سے کہا کہ اے عورت، میں تو اس بچے کو قتل کرنے کے لیے آئی تھی، لیکن اس کو دیکھتے ہی اب مجھے اس سے شدید محبت ہو چکی ہے، اسی لیے تو اپنے بچے کو فرعونیوں سے محفوظ کر لے۔ چنانچہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی والدہ کو یہ بات کہہ کر وہ دائی حضرت موسیٰ علیہ السلام کے گھر سے چلی گئی۔ اس کے بعد فرعون کے کچھ جاسوس حضرت موسیٰ علیہ السلام کے دروازے پر پہنچ گئے۔ چنانچہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی بہن نے جب فرعونی جاسوسوں کو آتے ہوئے دیکھا تو حضرت موسیٰ علیہ السلام کی بہن نے اپنی والدہ سے کہا کہ فرعونی جاسوس آ رہے ہیں۔ اس وقت حضرت موسیٰ علیہ السلام کی والدہ گھبرا گئیں اور ان کو کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ وہ کیا کریں۔ چنانچہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی والدہ نے آپ کو چھپانے کے لیے ایک کپڑے کے اندر آپ کو لپیٹ کر جلتے ہوئے تندور میں ڈال دیا۔ اس طرح جب فرعونی حضرت موسیٰ علیہ السلام کے گھر میں داخل ہوئے تو جلتے ہوئے تندور کی طرف توجہ نہ دی اور باقی تمام گھر چھان مارا اور کوئی بچہ نظر نہ آیا۔ اور جب فرعونیوں نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی والدہ کے چہرے کی طرف دیکھا تو آپ کے چہرے پر کوئی ایسی تبدیلی نظر نہیں آ رہی تھی جو بچے کی پیدائش کے بعد عورت کے چہرے پر نمودار ہوتی ہے۔ جیسا کہ عموماً بچے کی پیدائش کے بعد عورت کا رنگ پیلا پڑ جاتا ہے۔ چنانچہ تمام گھر کی چھان بین کے بعد فرعونیوں نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی والدہ سے پوچھا کہ وہ دائیہ تمہارے گھر میں کیا کرنے آئی تھی؟ تو حضرت موسیٰ علیہ السلام کی والدہ نے کہا کہ وہ مجھے ملنے آئی تھی، اور اس بات کے اندر کوئی جھوٹ بھی نہ تھا کیونکہ وہ پہلے بھی حضرت موسیٰ علیہ السلام کی والدہ سے ملنے کے لیے آیا کرتے تھی۔ اس طرح جب وہ فرعونی باشندے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے گھر سے چلے گئے تو اس وقت حضرت موسیٰ علیہ السلام کی والدہ کو ہوش آیا، اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کی والدہ نے اپنی بیٹی سے پوچھا کہ بچہ کہاں ہے؟ یعنی حضرت موسیٰ علیہ السلام کی والدہ کو یہ بھی پتہ نہ تھا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو کہاں پر ڈالا ہے۔ اس وقت حضرت موسیٰ علیہ السلام کی بہن نے جواب دیا کہ مجھے کچھ نہیں پتا۔ اتنے میں تندور سے ایک بچے کی رونے کی آواز آ رہی تھی۔ چنانچہ یہ آواز سننے کے بعد حضرت موسیٰ علیہ السلام کی والدہ بھاگ کر تندور کی طرف گئیں، اور جلتے ہوئے تندور کے اندر کا منظر دیکھ کر آپ حیران رہ گئیں۔ آپ نے دیکھا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام پر آگ ٹھنڈی اور سلامتی والی ہو گئی ہے، اور آگ نے آپ کو کسی قسم کا کوئی نقصان نہیں پہنچایا، بلکہ آپ اس تندور کے اندر کھیل رہے تھے۔ اس کے بعد حضرت موسیٰ علیہ السلام کی والدہ نے آپ کو تندور سے باہر نکال لیا، اور آپ بالکل صحیح سلامت تندرست تھے۔ اس طرح اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنی شان کی جلوہ گری دکھائی اور ان دونوں بچوں کو فرعون کی قتل و غارت سے بچا لیا، اور یہ دونوں بچے بڑے ہو کر اللہ تبارک و تعالیٰ کے مقرب پیغمبر بنے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہر وقت اپنی فرما برداری میں زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔